अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मोमेंट टीवी के न्यूज़ बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान लारिफ खान। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। गैर मुल्की सरमायाकारी की राह में रुकावटों को फौरी दूर किया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी सरमायाकार कंपनियों को तरजीही बुनियादों पर सहूलत फराहम करने की हिदायत भी कर दी। इमरान खान के असासों की तफसीलात सामने आ गई। चेयरमैन PTI के 30 करोड़ के असासे और बुशरा बीबी के नाम 698 कनाल अराजी जाहिर की है। जरदारी की बीमारी भागने का बहाना होती है। नवाज शरीफ की बीमारी सियासी रियाकारी है। शेख रशीद कहते हैं इलेक्शन में ताख़िर जमहूरियत की मौत होगी। शहबाज गिल के साथ पूरी पार्टी खड़ी है। फवाद चौधरी कहते हैं मेरे लिए चौंका देने वाली बात यह है कि हाई कोर्ट से नोटिस जारी हो गए हैं। ये सिर्फ टॉर्चर करने के लिए ये रिमांड लेना चाहते हैं। सऊदी अरब का $3 अरब सेफ डिपॉजिट की मुद्दत में मजीद तोसी का फैसला। $3 अरब के सेफ डिपॉजिट पर 3% सूद भी अदा किया जाएगा। पाकिस्तानी रुपए की कदर में इजाफा जारी। अमरीकी करेंसी की रफ्तार थम गई। डॉलर मजीद गिरावट का शिकार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में जुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बैरूनी सरमायाकार कंपनियों बिलखसूस गवादर फ्री जोन में सरमायाकारी करने वाली कंपनियों के मसाइल के हल के लिए कमेटी कायम कर दी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी की राह में हायल तमाम तर रुकावटों को फौरी तौर पर दूर किया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क में सरमायाकारी पर आला सतह का इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़रा मिफ्ता इस्माइल, चौधरी सालिक हुसैन, एहसन इकबाल, मुआविन खुसूसी तारिक फातमी, ज़फ़रुद्दीन महमूद और मुतालिका आला हुक्काम ने शिरकत की। वज़ीर आज़म ने बैरूनी सरमायाकार कंपनियों बिलखुसूस गवादर फ्री जोन में सरमायाकारी करने वाली कंपनियों के मसाइल के हल के लिए कमेटी कायम कर दी। कमेटी 10 दिन के अंदर वज़ीर आज़म को तफसीली रिपोर्ट और सिफारिशात मुरतब करके पेश करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि चीनी सरमायाकार कंपनियों को तरजीही बुनियादों पर सहूलत फराहम की जाए। चीनी वर्कर्स के वीज़े के हुसूल में तमाम रुकावटों को फौरी हल किया जाए। शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि चीनी वर्कर्स के वीज़े में CPEC और दूसरी कंपनियों के वर्कर्स की तफरीक ख़त्म करके वीज़े के तरीक़ाकार को सहल और तेज़ किया जाए। इजलास में वज़ीर आज़म को तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, रेलवे, पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर मंसूबों में $10 अरब की सरमायाकारी में दिलचस्पी रखने वाली कंपनियों के बारे में तफसीली तौर पर आगाह किया गया। इजलास को बताया गया कि पहले मरहले में फौरी तौर पर $1 से $2 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के है। ज़िमनी इंतखाब NA 108 फैसलाबाद के लिए चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के कागजात नामजदगी की कॉपी मौसूल होने के साथ ही इमरान खान के असासों की तफसीलात भी सामने आ गई। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। PTI के चेयरमैन इमरान खान के असासों की तफसीलात सामने आ गई। उन्होंने 30 करोड़ के असासे और बुशरा बीबी के नाम 698 कनाल अराजी जाहिर की है। ज़िमनी इंतखाब NA 108 फैसलाबाद के लिए चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के कागजात नामजदगी की कॉपी सामने आ गई, जिसके साथ ही इमरान खान के असासों की तफसीलात भी सामने आ गईं। कागजात में इमरान खान ने 30 करोड़ 42,78,495 रुपए के असासे जाहिर किए हैं। इमरान खान ने ज़ौजा बुशरा बीबी के नाम पाकपतन और ओकाड़ा में 698 कनाल अराजी डिक्लेयर की है। इमरान खान ने ज़ौजा के नाम पर 3 कनाल पर बना हुआ बनी गाला का घर, विरासत में मिलने वाले 2 घर, भक्कर में 228 कनाल ज़मीन भी डिक्लेयर की। ज़मान पार घर की तामीर पर 4 करोड़ 86,60,000 रुपए खर्च किए। 2020 में बनी गाला में इजाफी तामीरात पर 39,54,079 रुपए लगाए।
کاغذات کے مطابق عمران خان کا اسلام آباد میں کانسٹیٹیوشن ایونیو پر ایک فلیٹ اور ایک کمرشل پلاٹ ہے جہاں سے 14 لاکھ روپے کرایہ وصول ہو رہا ہے۔ ان کے پاس 4 بکریاں جن کی مالیت 2 لاکھ ہے، ان کے اور ان کی زوجہ کے پاس کوئی زیور نہیں ہے۔ عمران خان کی کسی بھی کمپنی میں کوئی سرمایہ کاری نہیں ہے۔ کاغذات نامزدگی کے مطابق عمران خان کے پاس 1,12,29,398 روپے ہیں۔ انہوں نے 4 بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات بھی ظاہر کی ہیں۔ عمران خان کے ایک اکاؤنٹ میں 3,23,587 ڈالرز موجود ہیں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ نواز شریف آئے نہ آئے، اہل ہو یا نا اہل، کوئی فرق نہیں پڑتا، شفاف الیکشن کی تاریخ طے کریں اور فیصلہ قوم پر چھوڑ دیں۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ قوم کو سمجھ ہے نواز شریف اور زرداری کی بیماری بھاگنے کا بہانہ ہوتی ہے۔ نواز شریف آئے نہ آئے، اہل ہو یا نا اہل، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سماجی رابطے کی سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنا سلسلہ وار ٹویٹس میں شیخ رشید نے کہا کہ نواز شریف کی سعودی عرب اور لندن کی بیماری سیاسی ریاکاری ہے۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف میثاق معیشت کے بجائے میثاق جمہوریت کریں، شفاف الیکشن کی تاریخ طے کریں اور فیصلہ قوم پر چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا کہ 10 کروڑ لوگ غربت کے شکنجے میں آ گئے ہیں، الیکشن میں تاخیر جمہوریت کی موت ہوگی۔ سیاسی تصادم بڑھ گیا تو سیاستدان بھی نشانے پر ہوں گے۔ سابق وفاقی وزیر کا مزید کہنا ہے کہ معیشت تباہ کرنے والے سیاستدانوں کے اصل چہرے بے نقاب ہو گئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ شہباز گل کیس میں حکومت بھاگ رہی ہے اور حکومت کے وکیل دلائل دینے کے لیے تیار نہیں۔ یہ معاملہ جلد حل کی طرف جانا چاہیے، تشدد کسی صورت بھی نہیں بنتا۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا کہنا ہے کہ یہ ظلم کی انتہا ہے جو شہباز گل کے ساتھ ہو رہا ہے، لیکن یاد رکھیں پوری پارٹی شہباز گل کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسلام آباد کچہری میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ میرے لیے چونکا دینے والی بات ہے کہ ہائی کورٹ سے نوٹس جاری ہو گئے ہیں، یہ صرف ٹارچر کرنے کے لیے ریمانڈ لینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہباز گل کیس میں حکومت بھاگ رہی ہے اور حکومت کے وکیل دلائل دینے کے لیے تیار نہیں۔ یہ معاملہ جلد حل کی طرف جانا چاہیے، تشدد کسی صورت بھی نہیں بنتا۔ فواد چودھری نے کہا کہ یہ مقدمہ وہی ہے جو نواز شریف، مولانا فضل الرحمان اور مریم صفدر نے کہا تھا۔ اس دن عاشور تھا اور سب کو پتا ہے موبائل چل ہی نہیں رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز گل اوورسیز پاکستانی ہے، اس کے دہشت گرد تنظیموں سے تعلق نہیں ہے، کیونکہ شہباز گل کمزور ہے اس لیے اس پر مقدمہ بنایا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا کہنا تھا کہ حکومت نے 75 کروڑ لگا کر انتہائی بھونڈا پروگرام کروایا۔ وہ ترانہ جو ہم نے شروع کیا تھا وہ کام انہوں نے مکمل کیا۔ آپ اپنے مقدمے بنائیں، یہ رانا ثناء اللہ کی ایک پالیسی ہے جو اس وقت اس ملک میں چل رہی ہے۔ نہتے لوگوں کے اوپر، چاہے 25 مئی ہو، چاہے اس کے بعد کے واقعات ہوں، اور چاہے آپ یہ شہباز گل کا معاملہ ہو، یہ جو حکومت ہے اس نے عورتوں کے اوپر، بچوں کے اوپر، نہتے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مظالم کیے ہیں، اور یہی حال یہاں پہ شہباز گل کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ہائی کورٹ نے آج جو روین کے اوپر نوٹس جاری کریے، میرے لیے تو وہی بڑا شاکنگ ہے کہ کیا کبھی ہائی کورٹس جو ہیں وہ ریمانڈ کے خلاف اس طرح سے ریٹ پٹیشنز انٹرٹین کرتی ہیں، جہاں پہ کیس بھی جو ہے پولیٹیکل کیس ہو اسپیشلی۔ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کے لیے 3 ارب ڈالر سیف ڈپازٹ کی مدت میں مزید توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب نے 3 ارب ڈالر سیف ڈپازٹ کی مدت میں مزید 1 سال کے لیے توسیع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ 3 ارب ڈالر کے سیف ڈپازٹ پر 3% سود بھی ادا کیا جائے گا، جبکہ پاکستان کو ڈیفالٹ کا خطرہ ہوا تو رقم فوری واپس کرنا ہوگی۔ 3 ارب ڈالر سیف ڈپازٹ کی مدت میں توسیع دسمبر 2023 تک کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق سیف ڈپازٹ کی مد میں رکھی گئی رقم کو استعمال بھی نہیں کیا جا سکے گا۔ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا نے گفتگو میں بتایا کہ سعودی عرب کے ساتھ 1 سالہ توسیع کا معاہدہ جلد طے پا جائے گا۔ وزیر مملکت کے مطابق سعودی عرب ماہانہ 10 کروڑ ڈالر کا ادھار تیل بھی فراہم کرے گا۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب سے 10 ماہ میں 1 ارب ڈالر کا مؤخر ادائیوں پر تیل ملے گا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان برادرانہ تعلقات ہیں۔ خیال رہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی آج ہی سعودی ولی عہد سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، جس میں دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور اور دونوں ممالک کے مابین کئی شعبوں میں تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔
कारोबारी हफ्ते के आगाज पर पहले रोज इंटरबैंक में डॉलर ₹1.99 सस्ता होकर ₹213.50 का हो गया। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में अमरीकी डॉलर की कदर में गिरावट का सिलसिला जारी है और डॉलर मजीद ₹2.50 सस्ता हो गया। कारोबारी हफ्ते के आगाज पर इंटरबैंक में डॉलर ₹1.99 सस्ता होकर ₹213.50 का हो गया। उधर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी कारोबारी हफ्ते के आगाज पर मुस्बत रुझान देखने में आ रहा है। 100 इंडेक्स 300 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के बाद 43,000 की सतह अबूर कर गया। 100 इंडेक्स 330 पॉइंट्स इजाफे से 43,187 पर ट्रेड कर रहा है। याद रहे कि गुज़िश्ता कई रोज से अमरीकी डॉलर की कदर में गिरावट का सिलसिला जारी है, जिसके बाइस पाकिस्तानी रुपए की कदर में इजाफा हो रहा है। ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ग्लोबल मेमन टीवी।